अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अज़ीज़ान गिरामी अस्सलामु अलैकुम। सूरह शुआरा सूरह नंबर 26 की आयत नंबर 160 से हम लफ्ज़ी तर्जुमा देखने जा रहे हैं, तो तवज्जो फरमाइएगा। कज़्ज़बत और झुटला दिया कौम लूतिनिल मुरसलीन लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने रसूलों को। यही वो लफ्ज़ आया है जो अभी हमने तमहीद में पढ़ा था, मुरसल भेजे हुए यानी रसूल, और मुरसिल अल्लाह की ज़ात भेजने वाला। तो ये जब आप इसको समझ जाएंगे फार्मूला को तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो जाएगी। इस जब क़ाला कहा ला लिए हम उनसे अखू भाई हम उनके लूत अलैहिस्सलाम, तो मोटा पढ़ना है, अला तत्तकून भाई तुम डरते क्यों नहीं हो। तो उनके भाई लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे जाके तबलीग की और यूं उनसे जाके फरमाया कि भाई डरते क्यों नहीं हो। इन्नी बेशक मैं ला लिए कुम तुम्हारे रसूल, मैं एक मैसेंजर हूँ, एक रसूल हूँ, एक पैगंबर हूँ, अमीन अमानतदार। अल्लाह का जैसे पैगाम मेरे पास आया है ऐसे ही तुम्हें दे रहा हूँ मैं, वर्ड फॉर वर्ड। बस इत्तकुल्लाह, तो फत्तकुल्लाह पस अल्लाह से डरो, व अतीऊन और मेरी इताअत करो। सीधी सी मैं दो लफ्ज़ी तुम्हें बात बता रहा हूँ। वमा और नहीं, असअलु मैं मांगता, सवाल करता, मैं साइल नहीं, कुम तुम्हारे सामने, तुमसे मैं सवाल ही नहीं कर रहा। अला पर ही, इसके अलई ही, इस पर अपनी इस जॉब पे, मिन से अज, तो मैं तो किसी हदिया का, तोहफ़ा का, उजरत का तलबगार ही नहीं। इन अजरिया नहीं है मेरा अजर, इल्ला मगर अला पर, रब पालनहार, आलमीन आलम जहानों का, तो सारे जहानों का जो पालनहार है, जो चेरिशर है, जो नरिशर है, जो सस्टेनर है, जो मास्टर है, उससे मैंने अजर लेना। क्या तातून अता याती इत्यानन, तो क्या तुम आते हो, अज़्ज़ुकुरान लड़कों की तरफ, लौंडों की तरफ, मर्दों की तरफ, मिनल आलमीन सारे जहान वालों में से, तुम्हें क्या हो गया। वतज़ारूना वज़ीरा यज़ीर, क्यों छोड़ देते हो तुम, मा खलक़ा जो पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, और रब्बुकुम तुम्हारे रब ने, मिन अज़वाजिकुम तुम्हारी बीवियों में से। तो माँ से बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा ये कुबुल और दुबुर की बहस है, और अगर होता यहाँ पे मन तो फिर बहस मर्दों औरतों की होती। बहरहाल ये आलिमाना नुक्ता था। वतज़ारूना मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम, बल्कि अंतुम तुम सब, कौमुन एक कौम हो, आदून हद से बड़े। यानी अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए एक लीगल वे, एक लेजिटिमेट वे जब दिया है तुम्हें, तो तुम्हारी फितरत क्यों मस्ख हो गई। क़ालू वो बोले, ला इल्लम तंतही अगर तू बाज ना आया, या लूतू ए लूत, अस्तग़फिरुल्लाह, लतकूनन्ना लाजिमन हो जाएगा तू, अस्तग़फिरुल्लाह, मिनल मुखरजीन निकाले हुओं में से। देखें, मुखरिज निकालने वाला, मुखरज जिन्हों कटिया जावे, तो ये समझना ज़रूरी है। क़ाला हज़रत लूत अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, इन्नी बेशक मैं, ली अमल यानी ली अमलिकुम तुम्हारे अमल के सामने क्या हूँ, मिनल क़ालीन सख्त बेजार हूँ। मा वद्दाअका रब्बुका वमा क़ला, तो आपके रब ने ना आपको छोड़ा, वमा क़ला ना बेजार हुआ, ना डिस्प्लीज़ हुआ। तो वहीं से जमा का सीगा, ये ज़्यादा स्ट्रेस है ग्रामर में, ये ज़्यादा स्ट्रेस है क़ाली के मुकाबले में। मिनल क़ालीन मैं उनमें से भी नहीं हूँ। क़ालीन दो मरतबा ही आया है ये पूरे कुरान में, एक जगह वहाँ सूरह ज़ुहा में, क्या कमाल मास्टरपीस है सूरह ज़ुहा के डिस्ट्रेस में कितना इंसान को नीचे से उठा के और कैसे उसको उम्मीद दिलाती है वो सूरत। सारा कुरान ही ऐसे है। जब आप कुरान को खोलते चले जाएंगे तो अल्लाह के नाल बस गल्लां जारी रहनियाँ चाहिए। इसको मुकम्मल कर लें तो एक बात मैं कहूँगा आपसे,
رب نجنی نجات دے دیجئے مجھے، و اہلی اور میرے اہل کو بھی. اہل میں علماء نے فرمایا صرف فیملی ممبرز نہیں، سارے فالوور. مما یعملون، اس میں سے جو بھی انہوں نے عمل کیا. پہلی فارم کیا ہے یعملون کا ماضی کیا ہے اقبال بھائی؟ عمل ہے، پکی بات ہے، یا ضمانت ضبط ہو جائے تو عمل ہے، شور لاک کر دیں، غلط ہے. ہیں یعملون دا مادہ ہی بدلتا ہے. عاملہ، شاباش ڈاکٹر صاحب، ہاں یہاں تو پوچھ رہا ہوں، آپ بتائیں. عاملہ یعملو، شیخ کیا ہو گیا؟ بس نجینا، ہم نے نجات دی، ہو اسے، کسے؟ حضرت لوط کو، واہلہو اور ان کے پیروکاروں کو، اجمعین ساروں کے ساروں کو، نیکوکاروں کو ہم نے بچا لیا. اور ایک جگہ فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، کتنی وڈی یار سہارا ہے آیت کا ٹکڑا. وَكَذَلِكَ، یہاں عبداللہ باجوہ صاحب بات نہیں ختم کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اسی کنٹینیویشن میں پڑھے. یہ ہوتا ہے کلام، یہ ہوتی ہے بادشاہ کا حکم، اور یہ ہوتی ہے اس کی محبت کی انتہا. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، بچا لیں گے ہم، اسی طرح سے بچا لیتے ہیں ہم ایمان والوں کو. کیا لٹریچر ہے، اس کو اب ہم نہ پڑھیں تو ہم سے بڑا بدقسمت کون ہوگا. الا عجوزن، ایک بڑھیا. عاجز اس کا مادہ ہے نا، دیکھیں آئین، اور اعجاز بھی اسی سے ہے. اسے الفاظ کے مادوں کی طرف آنا پڑے گا آپ کو، پھر ایک جہان کھل جائے گا آپ کے سامنے. دیکھیں بوڑھا اسی لیے تو بڑھیا کہا ہے کہ وہ عاجز ہو گئی ہے چلنے پھرنے سے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں سے. الا عجوزن فی الغابرین، پیچھے رہ جانے والی. غابہ کسے کہتے ہیں عربی زبان میں؟ غابہ، قرآن میں نہیں آیا ویسے، جنگل کو. فی الغابرین، جنگل ہی رہ گئی، پیچھے رہ گئی. ثم دمرنا الآخرین، تباہ کر دیا ہم نے باقی لوگوں. یہ الفاظ کے اندر نا، ساؤنڈ کے اندر ہی معنی چھپا ہوا. دمرنا، استغفر اللہ. وامطرنا، موٹے الفاظ، یہ تو جو ہے نا ایسے نہیں ہے. مطر کہتے ہیں بارش کو، تو برسا دیا ہم نے علیہم، ان پر. ادھر ناؤن آ گیا مطرا، بارش. فساء، پس کیا برا تھا، مطر المنذرین، ڈرائے ہوئوں کے لیے وہ بارش. اب یہ کہا منذر ڈرانے والا، منذر جس کو ڈرایا گیا. اقبال بھائی تھوڑا سا اوپر کریں. ان بے شک فی میں ذالک، اس لآیا، اس میں ایک سبق ہے، ایک نشانی ہے. وما کان اکثرہم، اور اکثر جو ہے ان میں سے مومنین نہیں ہے، ایمان لانے والے. وَإِنَّ رَبَّكَ، اور یقیناً تیرا رب لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، وہی ہے غالب رحمت کرنے والا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.